अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, हम जितनी भी चीज़ें हासिल करना चाहते हैं, जो कुछ भी बनना चाहते हैं, जहाँ भी हम एक्सक्यूज़ मी पहुँचना चाहते हैं, इस सब कुछ के लिए ज़ाहिर है कई एक तरह के इंग्रेडिएंट्स हैं, कई एक तरह के अज्जाए तरकीबी हैं, कई एक तरह की चीज़ें इसके अंदर दरकार हैं। और उन अहम चीज़ों के अंदर एक अहम तरीन चीज़ जिसे कहते हैं विल पावर, जिसे कहते हैं क़ुव्वत इरादी, तो हमें एक क़ुव्वत इरादी की भी, एक विल पावर की भी ज़रूरत है। और इस विल पावर की अहमियत को देखते हुए, इस क़ुव्वत इरादी की अहमियत को भांपते हुए, आज की गुफ्तगू को हमने क़ुव्वत इरादी के नाम कर दिया कि हम क़ुव्वत इरादी को कैसे बेहतर बना सकते हैं। ऐसी ही 10 टिप्स जो हैं आज की हमारी गुफ्तगू के अंदर हम पेश करने जा रहे हैं। वो कौन सी 10 टिप्स हैं? सबसे पहली बात ये है, रिवॉर्ड द एफर्ट। हमने पहले तो ये हमने सुना कि आपने कुछ हासिल कर लिया, कुछ अचीव कर लिया, आप अपने आप को रिवॉर्ड दें, आप उसे सेलिब्रेट करें। ये वो अपनी जगह पे बात कायम, लेकिन एक इजाफी बात, नई और जदीद रिसर्च जो है वो ये बताती है कि आपने अपनी एफ़र्ट को भी, अपनी कोशिश को भी, अपनी मेहनत को भी, आपने इसको भी रिवॉर्ड करना है। अगर आपकी कोशिश और मेहनत नताइज पैदा ना भी कर सके, तो भी हमने एक काम करना है कि अपनी जो कोशिश है, अपनी हमने कोशिश की, उसको हमने रिवॉर्ड करना है। अपने आप को ज़रा बेहतर ट्रीट करना है, अपने आप को बेहतर सलूक का मुस्तहिक समझना है, इसलिए कि हमने कोशिश की, इसलिए कि हमने मेहनत की। अगरचे नताइज बहुत अच्छे तो नहीं थे, लेकिन हमने बहुत लर्निंग की, हमने इससे सीखा और हमने ज़्यादा बेहतर एफ़र्ट के लायक, ज़्यादा बेहतर कोशिश और मेहनत के लायक अब हम हो गए। और दूसरी बात, हमने क्या करना है कि हमने बिलीव इन योर सेल्फ, सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है, कहते हैं हर एक काम के अंदर, हर एक काम के अंदर जैसे विल पावर की ज़रूरत है, इसी तरह सेल्फ कॉन्फिडेंस की भी और ख़ुद एतमादी की भी बेपनाह अहमियत है। और यहाँ पे जब हम विल पावर को डेवलप करने की बात करते हैं, तो इस डेवलप करने की बात के अंदर दूसरी चीज़ जो हमें रिक्वायर्ड है वो है सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो है बिलीव इन योर सेल्फ, अपने ऊपर भरोसा, अपने अल्लाह की दी हुई सलाहियतों के ऊपर भरोसा और एतमाद करना। तीसरी बात, क्लैरिफाई योर गोल्स, आपके जो भी मकासद हैं, आपके जो भी गोल्स हैं, आप इनको क्लियर कर लें, आप इनको क्लैरिफाई कर लें। इनको क्लैरिफाई करना, इनको क्लियर करना बहुत अहमियत का हामिल। और चौथी बात, डेवलप रूटीन, हमने एक रूटीन बनानी, क्योंकि रूटीन के अंदर जो भी काम आ गया उस काम का किया जाना, रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर उस काम का किया जाना बिल्कुल आसान हो जाता है। इस गरज से हमने एक रूटीन बिल्ड करनी, और एक अच्छी रूटीन जो है उसको हमने बिल्ड करना है। और अगली अगली बात, पांचवी बात, बिल्ड अप स्लोली, हमने अपने आप को आहिस्ता आहिस्ता उस हिम्मत के अंदर लेकर जाना है। हमने ओवर डूइंग नहीं करनी, हमने एक एक खरगोश जैसी रेस जो है वो हमने नहीं लगानी, हमने खरगोश की स्पीड से नहीं भागना, हमने कछुए की स्पीड पे चलना है। क्योंकि कछुए के अंदर जो तसलसल है, जो मुस्तकिल मजाजी है, जो कॉन्सिस्टेंसी है, वो उसकी कामयाबी को यकीनी बनाती है। लिहाजा हमने एक टॉर्टोइस की, एक कछुए की अप्रोच जो है हमने उसको अडॉप्ट करना है। और किसी भी काम के अंदर हेल्थ को बनाने के लिए, किसी भी काम के अंदर हमने कछुए की मिसाल को फॉलो करना और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना है। बिल्ड अप बिल्ड अप स्लोली, बिल्ड अप ग्रेजुअली। और आगे छठी बात, चूज द राइट टाइम, चूजिंग ऑफ द राइट टाइम। इसका क्या मतलब हुआ? कई एक काम एक साथ में शुरू न कर दें, बल्कि आप ये देखें कि कौन सी टाइमिंग जो है किस काम के लिए,
کون سی ٹائمنگ بہترین ہے؟ کہتے ہیں کہ ٹائمنگ کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ آپ نے کس وقت پہ کس کام کو اٹیمپٹ کرنا ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جی ہٹ when the iron is hot، یہاں پہ اس کی لیکن اس رائٹ ٹائم کی یہاں پہ کیا ریلیونس بنتی ہے۔ اگر ایک وقت کے اندر ایک انسان کئی کام سٹارٹ کر دیتا ہے، ان کو پایہ تکمیل تک پہنچانا مشکل ہو جاتا ہے، اور جب ایک انسان کسی کام کو کر کے چھوڑ دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے اندر جو سیلف کانفیڈنس ہے اس کے اندر کمی واقع ہوگی، اس کی جو ول پاور ہے اس کے اندر کمی واقع ہوگی۔ اور ساتویں بات وہ ہے بی کائنڈ ٹو یور سیلف۔ ہم نے یہ تو سنا تھا کہ لوگوں پہ کائنڈ ہرٹیڈ بننا ہے، جو کہ واقعی بننا ہے، لیکن نہ صرف نیڈی لوگوں پہ بلکہ اپنی ذات کے اوپر بھی ہم نے کائنڈ ہرٹیڈنس جو ہے، ہم نے کائنڈلی اپنے آپ کو ٹریٹ کرنا ہے۔ بہت زیادہ ہارش ایٹیٹیوڈ جو ہے یہ تا دیر چلتا نہیں ہے۔ اس ایک غرض سے ہم نے اپنے آپ کو بھی ایک کائنڈلی اپنے آپ کو کائنڈنس کے ساتھ ٹریٹ کرنا ہے۔ اور آٹھویں بات ٹریٹ یور سیلف لٹل ریوارڈز along the way۔ ہم نے کیا کرنا ہے، کوئی بھی ہم مائل سٹون کور کرتے ہیں، کچھ بھی چھوٹی سی اچیومنٹ یا کامیابی حاصل کرتے ہیں، ہم نے اپنے آپ کو ریوارڈ کرنا ہے، سیلیبریٹ کرنا ہے۔ اور یہ جو سیلیبریشن ہے، یہ جو اپنے آپ کو ریوارڈ دیا جانا ہے، اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ ہم نے آئندہ بھی اس کام کو پورے ذوق و شوق کے ساتھ کرتے رہنا ہے۔ اور 10ویں آگے جو بات ہے وہ ہے 9 نمبر پہ گیٹ سپورٹ۔ ہم نے سپورٹ حاصل کرنی، مدد حاصل کرنی، کس سے کرنی؟ اپنی فیملی سے اور اپنے فرینڈ سے اور دیگر پازیٹیو اور سپورٹیو لوگوں کے ساتھ۔ ہم نے جو بھی ہمیں پازیٹیولی اور سپورٹیو انداز کے اندر جو ہمیں ٹریٹ کرتا ہے، فیملی کا ممبر ہو، دوست احباب میں سے ہو، کوئی ناواقف لوگوں کے اندر سے ہو، ہمارے کولیگز کے اندر سے ہو، لیکن کوئی بھی اگر ہمیں پازیٹیولی ہمیں انکوریج کرتا ہے تو ہم نے اس سپورٹ کو ویلکم کرنا ہے۔ رادر بلکہ ہم نے کچھ ایسی سپورٹس تلاش کرنی ہے کہ کہاں کہاں سے مجھے سپورٹ حاصل ہو سکتی ہے۔ اور 10ویں بات ایوائڈ ٹیمپٹیشن اسٹے اوے فرام اٹ۔ یہ کیا ہوا؟ دیکھیے اگر آپ سموکنگ چھوڑنا چاہتے ہیں تو آپ ایسے افراد کے ساتھ گھومنا پھرنا بند کر دیں، ان دوستوں سے ملنا بند کر دیں کہ جو سموکنگ کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ جن چیزوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، جب تک ان سے نجات حاصل کی گئی بہت پختہ نہ ہو جائے، اس وقت تک ہم نے ایسے ماحول سے، ایسے سرکمسٹانسز سے، ایسی سچویشن سے اپنے آپ کو بچانا ہے کہ جہاں پہ اس بات کا خطرہ بڑھ جائے، جہاں پہ اس بات کا خطرہ بہت بڑھ جائے کہ ایک انسان جو ہے پھر سے اس برے کام کو سٹارٹ کر دے گا۔ لہٰذا ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے ایوائڈ کرنا ہے ٹیمپٹیشن سے۔ آج جو 10 باتیں کی ہیں، یہ 10 باتیں ایک انسان کے سیلف کانفیڈنس کو، ایک انسان کی ول پاور کو ڈیولپ کرنے کے اندر بے پناہ اہمیت کا حامل کردار ادا کرتی ہیں۔ ہمیں کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ایک انسان کی ول پاور جو ہے وہ ایک انسان کی اصل دولت ہے۔ باقی تمام تر دولتیں بھی جہاں پہ ایک انسان کو جواب دے جاتی ہیں، وہاں پہ ایک انسان کی ول پاور کی دولت جو ہے وہ ایک انسان کا ساتھ دیتی ہے اور اس انسان کو کامیابی سے ہمکنار کر دیتی ہے۔